MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत वइज़न क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला कुल्लु मन अलैहा फ़ान वयबक़ा वज्हु रब्बिका ज़ुल जलालि वल इकराम। मेरे भाइयों, दूसरी बात ये कहनी है मुझे कि भाई देखो, जब किसी घर में कोई इंसान इस दुनिया से जाता है तो घर वाले जो है उसको चंद दिन के बाद भुला देते हैं। मैं एक बड़े आलिम के पास बैठा हुआ था और वहाँ हम सब बहुत लोग बैठे हुए थे। बहुत अजीब बात कही उन्होंने, मैं आपको भी सुना दूँ। फरमाया, जब किसी घर से कोई जाता है तो उसका ताल्लुक उस घर से कितने दिन रहता है? फरमाया 40 साल तक ताल्लुक रहता है। कितने साल तक? 40 साल तक उस घर से उसका ताल्लुक रहता है। बताओ, आप हज़रात बताएं। हम लोग तो वालिदैन जाते हैं तो भूल जाते हैं, 2-4 दिन 10 दिन के बाद, महीने 2 महीने के बाद भूल जाते हैं। और वहीं उसी मजलिस में मैंने सुना इस बात को कि अगर कोई घर का जाता है, बड़ा जाता है, जाने के बाद उसके बच्चे उसको भुला देते हैं, तो उसकी भुलाने की वजह से उन पर जो है कोई ना कोई मुसीबत आती है। भुलाने का मतलब क्या है? इसाले सवाब करना। ये नहीं कि बात कर रहे हैं ये कर, नहीं, बल्कि इसाले सवाब करना, उनको सवाब पहुंचाना। कैसा सवाब पहुंचाना? भाई ऐसा है कि हम सब कोई दिन मुतय्यन कर लें या कोई वक्त मुतय्यन कर लें, 3 मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़ लें और अपने वालिदैन को बख्श दें। अपने वालिदैन को बख्श दें 3 मरतबा। सिर्फ कितना देर लगता है? 1 मिनट का टाइम भी नहीं लगता है। 3 मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़ ले इंसान और अपने वालिदैन को और पूरे जितने भी अज़ीज़ा अकारिब हैं, जितने भी रिश्तेदार हैं, पूरी उम्मत को बख्श दें। ये मामूल हमारी उनसे। और हमारे हज़रत फरमाते हैं कि ये दुनिया तो लेने देने की दुनिया है। मेरे शेख फरमाते हैं कि ये दुनिया लेने देने की दुनिया है। अगर आप आज अपने वालिदैन को याद रखे होगे, कल को तुम्हारी औलादें तुमको याद रखेंगी। कल को तुम जाओगे, तुम्हारे बाद तुम्हारी बच्चे, तुम्हारी औलादें जो हैं वो तुमको याद रखेंगी। अगर तुमने आज अपने वालिद को, अपने वालिदैन को भुला दिया होगा तो कल को तुम्हारे जो है बच्चे तुमको याद नहीं रखेंगे। इसाले सवाब, इसकी कितनी बड़ी अहमियत है। हमारे एक बुज़ुर्ग हैं, फरमाते हैं कि एक साहब जा रहे थे, रास्ते में कब्रिस्तान आया, खड़े हुए, 3 मरतबा कुल हुवल्लाह पढ़ा और चले गए। रात में ख्वाब में देखते हैं कि वही कब्रिस्तान है और वहाँ जो है सब लोग बैठे हुए हैं। एक डाकिये की शक्ल का आदमी आता है और आने के बाद वो आदमी जो है जैसे ही आता है सारे लोग उसकी जानिब भाग कर जाते हैं। एक आदमी वहाँ अलग से बैठा रहता है। तो ये पूछते हैं उससे, ये क्या मामला है? ये आदमी कौन है? ये लोग क्यों उसकी जानिब भाग रहे हैं? तुम यहाँ क्यों बैठे हुए हो? वो जवाब देता है कि ये डाकिया जो है ये फरिश्ता है। ये फरिश्ता जो है ये सब जो हम बख्शते हैं लोगों को, ये लेकर आया है, सबको बांट तकसीम करने के लिए, सब लेने के लिए गए हैं। तुम नहीं गए? कहा बात दरअसल ये है कि मेरा बच्चा हाफिज़ कुरान है। मेरा बच्चा हाफिज़ कुरान है और उसकी फलां बाज़ार के में उसकी दुकान है और वो दुकान खोलता है और कुरान करीम खोलता है। कोई गाहक आ गया, सौदा दे दिया और फिर जो है तो कुरान करीम पढ़ने लगता है। दिन भर उसका मामूल होता है और शाम को जब कुरान बंद करता है साला को सारा सवाब मुझे दे देता है। कहने लगे बाज़ार दिखाया गया मुझे ख्वाब में। अगले दिन मैं उठा, उठने के बाद बाज़ार में गया, देखूं तो सही मेरा ख्वाब कैसा है। जब गया तो देखता हूँ वाकई दुकान है और उस दुकान में बच्चा पढ़ भी रहा है। मैं वहाँ से वापस आ गया, मेरा ख्वाब बिल्कुल सही है। कहने लगे कुछ दिनों के कुछ अरसे के बाद फिर उसी कब्रिस्तान के पास से गुजर हुआ, मैंने फातिहा पढ़ दिया। फिर रात में वही ख्वाब आया, देखता क्या हूँ कि सारे को सारे भाग रहे हैं डाकिया की जानिब
لیکن وہ آدمی جو بیٹھا تھا وہ بھی بھاگ رہا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا بھائی تم کو کیا ضرورت وقت پڑ گئی؟ تمہارا بچہ تو حافظ قرآن یہ جو ہے تم کو ثواب بھیجتا رہتا ہے، تم کیا کہنا ہے؟ بھائی بات دراصل یہ ہے 1 مہینہ پہلے میرا بچہ بھی گزر چکا ہے، وہ بھی ہمارے ساتھ میں آ گیا، اس لیے اب مجھے بھی اس کی ضرورت پڑ گئی ہے۔ اس لیے میرے بھائی ایصال ثواب کا اہتمام کیجیے، اپنی کوئی دعا میں اپنے مرحومین کو پورے امت مسلمہ کو ضرور بخشیے۔ تو میرے بھائی فرماتے ہیں کہ اگلے دن میں پھر گیا بازار میں تاکہ میں دیکھوں کہ وہ واقعی جو دیکھا ہے میں نے سچ ہے یا نہیں ہے۔ دیکھتے کیا ہے دکان بند ہے، لوگوں سے پوچھا تو معلوم یہ ہوا کہ مہینہ بھر پہلے یہ جو ہے حافظ قرآن کا انتقال ہو چکا ہے۔ اس لیے ہم کو چاہیے کہ ہم جو ہے اپنے مرحومین کو خاص طور سے روزانہ کچھ نہ کچھ پڑھ کر ایصال ثواب کیا کریں۔ ہمارے یہاں معمول بن گیا ہے یہ کہ بھئی علماء یا حفاظ یا مدرسے کے بچے یہی لوگ آئیں گے تو بخشیں گے، یہی لوگ آئیں گے دعائیں کریں گے تو ہماری میتوں کو پہنچے گا، ایسی بات نہیں ہے بھئی۔ ہم سب کر سکتے ہیں، ہم سب کر سکتے ہیں، ہر آدمی کر سکتا ہے۔ 3 مرتبہ قل ہو اللہ پڑھنا ہے اور اپنے والدین کو پہنچانا ہے، یہ ہے اصل چیز۔ میرے بھائیوں اگر یہ کریں گے تو انشاءاللہ العزیز یہ ہمارے جو علاء الدین صاحب دنیا سے جا چکے ہیں، میں ان کے گھر والوں کو بھی نصیحت کرتا ہوں کہ آپ حضرات جو ہے اپنے اہتمام کیجئے کہ میں اپنے ابا کو یا میں اپنے جو بھی رشتہ ہو اس کو جو ہے میں 1 لاکھ یا 10,000 یا 5,000 یا 1,000 درود شریف پڑھ کے ان کو جو ہے ثواب پہنچاؤں گا، یا کلمہ طیبہ پڑھ کے ثواب پہنچاؤں گا، یا پھر اتنے پارے قرآن کریم پڑھ کے ثواب پہنچاؤں گا۔ یہ اہتمام ہونی چاہیے میرے بھائیوں بزرگوں دوستو۔ اگر ہم کریں گے تو انشاءاللہ العزیز ہمارے بعد بھی ایک بڑھیا نے خواب میں دیکھا اس کی بچی کا انتقال ہو گیا تھا۔ اس نے خواب میں دیکھا کہ بچی جو ہے مشکل میں ہے، خواب میں دیکھا بچی بہت مشکل میں ہے۔ اس نے جو ہے آ کے محلے کے امام صاحب سے عرض کیا بھائی مولانا یہ معاملہ ہے، میں نے خواب دیکھا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے اہتمام کیا گیا ہے، ایصال ثواب کا اہتمام کیا گیا۔ پھر خواب میں دیکھتی ہے بچی جو ہے جنت میں ہے، باغ میں ہے، گھوم رہی ہے۔ اس سے پوچھا کہ کیا بات ہے تم؟ کہنے بات دراصل یہ ہے کہ فلاں جگہ لوگوں نے جو ہے درود شریف کا اہتمام کیا اور اس میں جو ہے انہوں نے جو ہے ساری درود شریف کو اس قبرستان والوں کو پہنچا دیا تھا، اسی کے صدقے میں مجھے جو ہے اللہ نے جنت میں پہنچا دیا، اسی کے صدقے میں اللہ نے مجھے جنت میں پہنچا دیا۔ میرے بھائیو بزرگوں دوستو جیسی کرنی ویسی بھرنی، جیسا ہم کریں گے انشاءاللہ بعد میں ویسے ہی ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے، اللہ سے جڑنے اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو دین پر چلنا آسان فرمائے، دین کے مطابق زندگی گزارنا آسان فرمائے، اور ہمارے مرحوم علاء الدین صاحب کی مغفرت فرمائے، اور ایوب بھائی کے جتنے بھی گھر والے ہیں، اس محلے میں جتنے بھی لوگ گزر چکے ہیں، ہمارے ماسٹر صاحب ابھی یہ ہمارے نانا بھی ہوں گے، ان کا بھی حال میں 2 سال پہلے انتقال ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، پورے محلے میں جتنے لوگ بھی گزر چکے ہیں اللہ سب کی مغفرت فرمائے، سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔